हेलो जी, आप सब कैसे हैं? वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस व्लॉग में हम लोग बात करेंगे लग्जमबर्ग, जो कि ज़्यादातर आजकल न्यूज़ पे है कि लग्जमबर्ग वाहिद कंट्री है यूरोप में जो कि आप लोगों को वर्क परमिट इशू करता है। सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखने वाले हैं उनके लिए क्लियर करूं कि वर्क परमिट होता कैसे है। आप लोग कैसे अपने पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश कहीं पे भी जाते हैं, कंसल्टेंट के पास उसको बताते हैं कि सर आप मुझे वर्क परमिट दे दें। किसी कंसल्टेंट के पास जाते हैं और कंसल्टेंट फिर उसके बाद क्या करता है, कंसल्टेंट आपसे 5 से 10 लाख, 15, 20, 25 लाख ले लेता है, कहता है चलो ठीक है आपको वर्क परमिट हम दे देंगे। वो तरीक़ाकार मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि वो कैसे आप लोगों की वर्क परमिट लेते हैं पाकिस्तान में बैठ के, इंडिया में बैठ के, बांग्लादेश में बैठ के, दुबई में बैठ के। ये बहुत ही सिंपल एक टेक्निक है। टेक्निक से मतलब है जैसे कि अब हम विज़िट वीज़ा के लिए कई दफ़ा हम लोग कहते हैं हम डन बेस पे विज़िट वीज़ा दे देते हैं। वो डन बेस का भी मैं किसी एक और वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन आज जो वीडियो है इसमें हम लोग वर्क परमिट को ही डील करेंगे, वर्क परमिट से रिलेटेड बात करेंगे। क्योंकि आजकल जो भी बंदा, लोगों को पता भी है कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ विज़िट वीज़ा को डील करता हूँ, उसके बावजूद मुझे मैसेज करते हैं कि सर हमें वर्क परमिट चाहिए। तो आज मैंने कहा क्यों ना मैं उन लोगों के लिए एक ऐसा वीडियो बनाऊं, उनको ये बता सकूं कि भाई आप लोगों को अगर वर्क परमिट चाहिए तो आप लोगों को न मेरी ज़रूरत है न किसी और कंसल्टेंट की ज़रूरत है। आप लोग अगर वर्क परमिट ढूंढ रहे हैं तो आप लोग पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में, नेपाल में बैठ के ख़ुद अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे आप अप्लाई कर सकते हो? आप कोई भी लग्जमबर्ग में एक कंपनी ढूंढें। कंपनी कहाँ से ढूंढेंगे? आप जाके गूगल में लिख लें कि जॉब्स इन लग्जमबर्ग या फिर वर्क इन लग्जमबर्ग, और उसके बाद आपको लाखों हज़ारों ऐसे एजेंसीज़ मिलेंगे जो कि रिक्रूटमेंट्स, इवन कि पाकिस्तान में बैठ के भी कई लोग जो सेंसिबल लोग हैं, जो एजुकेटेड पढ़े लिखे लोग हैं, उनको पाकिस्तान में बैठ के भी उनको पता चल जाता है कि भाई आपने कैसे बाहर मुल्कों में वर्क लेते हैं। इवन कि मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जो स्पेन, पुर्तगाल में बैठे हुई है, वो पाकिस्तान में जो रिक्रूटमेंट्स एजेंसीज़ होते हैं उनसे कांटेक्ट करते हैं, भाई मैं पुर्तगाल आया हूँ, मैं स्पेन आया हूँ, मैं यूरोप आया हूँ, मेरे पास जॉब नहीं है, मैं ऑस्ट्रेलिया में हूँ, मैं ऑस्ट्रिया में हूँ, आप मुझे जॉब ढूंढ के दे दें। अब वो जॉब आप लोगों को ढूंढ के दे देते हैं। कैसे देते हैं वो? इसी तरह यहाँ पे कंपनीज़ को ईमेल करते हैं, उनके साथ इनकी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, इनके साथ ये बात करते हैं कि भाई मैं आपको एक बंदा पाकिस्तान, इंडिया का है, उसको मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, लेकिन उसके बदले मुझे ये चाहिए कि जब ये बंदा आपके पास आएगा, जॉब करेगा, जो आप इसका यानी आप कह सकते हो उसके टैक्स पे नहीं करेंगे या कम पे करेंगे, इसको सैलरी आप कम देंगे, वो जो एक्स्ट्रा सैलरी होगा 20-10% वो आप मुझे ट्रांसफ़र करेंगे। तो कई ऐसे रिक्रूटर्स होते हैं, वो बहुत लाखों करोड़ों पैसे पाकिस्तान में बैठ के इंडिया में, बांग्लादेश में कमा रहे होते हैं। अब नाज़रीन यही बात है कि जो मैं आपको ये बताता हूँ कि जो कंसल्टेंट्स होते हैं जो वर्क परमिट को डील करते हैं, जैसे कि अभी मैं तो विज़िट वीज़ा को डील करता हूँ, जैसे मैं आप लोगों को अक्सर बताता हूँ कि मैं सिर्फ फ़ाइल मेकिंग करता हूँ। और बहरहाल मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो मैं लेके आया हूँ कि आप लोगों को ज़रूरत ही नहीं है कि आप किसी कंसल्टेंट को जाके लाखों रुपए अपने बंद करवाएं, या फिर कभी कभार लोगों के पास से ज़ाया भी हो जाते हैं, इस लालच में आते हैं कि भाई ये कंसल्टेंट हमें वर्क परमिट दे रहा है। हालांकि इसके पीछे जो गेम है वो जो कंसल्टेंट होता है वो किसी कंपनी को ढूंढता है, उसको ईमेल करता है आपके बिहाफ पे। यानी जैसे आपका नाम है अली है, शाहिद है, या राहुल है, या गांधी है, जो भी है आपका नाम, तो जब आप आपके बिहाफ पे कहता है भाई मैं राहुल हूँ, कंसल्टेंट खुद उनको बताता है कि भाई मैं राहुल हूँ और ये मेरा नाम है, मैं बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं जॉब सीकर्स या जॉब सीकर हूँ, या मैं जॉब ढूंढ रहा हूँ, मेरी क्वालिफ़िकेशन है, एक क्वालिफाइड एक सीवी भी बनाते हैं। जैसे कि मैंने हमेशा देखा है कि पाकिस्तानी इंडियंस होते हैं ना, वो हमेशा मुझे इवन के विज़िट वीज़ा के लिए अगर कोई मैसेज करते हैं वो अपना सीवी भेजते हैं, लेकिन जो सीवी मैं देखता हूँ मुझे भी हंसी आ जाती है। मैं कहता हूँ एक तो मैं वर्क परमिट डील नहीं करता हूँ, एक तो मैं जॉब ऑफ़र नहीं दे रहा हूँ आपको, और आप लोग मुझे सीवी भेज रहे हो, आप गलत बंदे को सीवी भेज रहे हो।
اگر آپ مجھے بھیجتے ہو تو میں ایک وزٹ کو ڈیل کرتا ہوں. یہ سی وی اگر آپ کو بھیجنا ہے وہ اسی طرح آپ نے لگزمبرگ کو کسی کمپنی کو ڈھونڈنا ہے, وہاں پہ ان کو آپ نے اپنی سی وی بھیجنی ہے. سی وی بھی وہ نہیں جو آپ لوگ مجھے بھیجتے ہو. آپ لوگ اس چیز کو دیکھ لیں کہ یورپ میں کون سا سی وی جو ہے وہ چلتا ہے, یہاں پہ لوگ کون سے سی وی جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے. اگر آپ لوگوں کو نہیں بھی پتا ہے تو آپ لوگ فارب کنسلٹنسی کو اپروچ کریں. ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ لوگوں کو سپورٹ کریں گے اس معاملے میں. آپ لوگوں کو سی وی بھی بنا کے دے دیں گے, اور طریقہ کار تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں گا کہ آپ نے کیسے جا کے جاب ڈھونڈنی ہے, کیسے جا کے آپ نے ورک پرمٹ ڈھونڈنی ہے. ورک پرمٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ لگزمبرگ میں لگزمبرگ آج کل میڈیا میں ہے, یوٹیوب میں, فیس بک میں ہے, اس لیے ہے کہ لگزمبرگ دنیا کا ایک ریچسٹ کنٹری ہے, ایک خوبصورت کنٹری بھی ہے, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ لوگوں کے پاس جو وہاں پہ جو بڑے بڑے بزنس مین ہیں وہ لوگ کیا کر رہے ہیں, ورک پرمٹس ایشو کر رہے ہیں. وہاں پہ لیبرز کی شارٹیج ہے, ان لوگوں کو بندوں کی ضرورت ہے جو یہاں پہ آ کے کام کریں. اور کہیں لوگ ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں, اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں کی جو سیلری ہے, مطلب آپ کہہ سکتے ہو 5 سے 6 لاکھ 10 لاکھ سیلری وہ لوگوں کو دیکھتے تھے. کوئی پڑھا لکھا لوگ ہے اس کو 10 لاکھ دے دیتے, جو ان پڑھ ہے جو تھوڑا بہت ایوریج ہے اس کو وہ لوگ 4 سے 5 سے 6 لاکھ دے دیتے ہیں. تو اس لیے لوگوں کا رجحان لگزمبرگ کی طرف ہے. اور کئی لوگ ہوتے ہیں وہ لگزمبرگ کی طرف رجوع نہیں کرتے, صرف اس لیے نہیں کرتے کہ ان کو یہ لگتا ہے جس طرح آج کل یو کے ہو گیا, وہ بھی ایک بہت بڑا ایک ایسا ملک ہے, ہر کسی کی خواہش ہے, وش ہے کہ ہم لوگ یو کے جائیں, ہم لنڈن جائیں. لیکن لوگ آج کل اوائڈ کر رہے ہیں, صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ یو کے جو ہے وہ نیشنلٹی, پاسپورٹ یا ٹی آر سی اس طرح کی چیزیں نہیں دیتا ہے. لگزمبرگ کا بھی یہی سچویشن ہے. اگر آپ شادی کرتے ہیں وہاں پہ کسی لڑکی گوری کے ساتھ تو پھر آپ کو پیپر ملنے کے چانسز ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ وہاں پہ نہیں کرنا چاہتے یہ چیز تو پھر آپ کو پیپر ملنے کے چانسز نہیں. عام بہرحال آپ اس کو ایز اے انٹری لیول یوز کر سکتے ہو, انٹری کر کے پھر آپ پرتگال, اٹلی, اسپین جا سکتے ہیں اپنے پیپرز کے لیے. تو ناظرین, اس کی جو ورک پرمٹ کا جو مین طریقہ کار ہوتا ہے, آپ کوئی بھی کمپنی, کوئی بھی فیکٹری, امیزون ہو, شاپیفائی ہو, یا پھر کوئی اور جو الیمنٹاسیون آپ کہہ سکتے ہو, یا پھر کوئی فیکٹری کسی سے ریلیٹڈ, کار مینوفیکچرز وغیرہ ہوتے ہیں یا کنسٹرکشن کے کمپنیز ہوتے ہیں, ان کو آپ ڈھونڈ سکتے ہیں, ای میل کر سکتے ہیں, ان کو آپ بتا سکتے ہیں کہ بھئی میں کون ہوں, کیا ہوں, میں کیا کرنا چاہتا ہوں, میں آپ کے ملک میں آ کے آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں. تو وہ آپ کو جب رسپونڈ کریں گے, آپ سے کچھ سوالات کریں گے, وہ آپ کو ایک آفر لیٹر بھیجیں گے. وہ کہتے ہیں بھئی ہم آپ کو ایک لیٹر بھیجیں گے, اگر آپ کے ملک نے آپ کو ویزا دیا, آپ جب یہاں پہ آئیں گے آپ کو رہائش بھی ملے گی, آپ کو کھانا بھی ملے گی, آپ کو سب کچھ ملے گی. بس صرف شرط یہ ہے کہ یہ آفر لیٹر ہے. آفر لیٹر کو ہم اکثر ورک پرمٹ کہتے ہیں. ہم ایمبیسی میں جا کے دکھاتے ہیں کہ بھئی اس ملک نے ہمیں ورک پرمٹ بھیجا ہے, آپ برائے مہربانی ہمیں ویزا دے دیں. تو وہ ایمبیسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے پھر وہاں کے جو پیپرز اور ڈاکومنٹس وغیرہ آپ کیسے بناتے ہیں, کیسے ایمبیسی کو دکھاتے ہیں, تو پھر اس کے بیس پہ آپ کو ایمبیسی ویزا ایشو کرتی ہے. جب وہ آپ ویزا آپ کو ملتی ہے تو اس کے بعد آپ موو کر سکتے ہیں. یہاں پہ بھی آ کے آپ اسی کمپنی کو بتا سکتے ہیں کہ مجھے ویزا مل گیا اور میں آ رہا ہوں. تو یہاں پہ وہ آپ کو آپ کے ٹیکس بھی پے کریں گے, آپ کو رہائش بھی دیں گے, کھانا بھی دیں گے, اور آپ کو جاب بھی دیں گے, اور آپ کو اچھی خاصی سیلری بھی دیں گے, اور یہاں پہ آپ کو ہیلتھ انشورنس, ٹریول انشورنس وغیرہ ETC سارے سہولیات اور فیسلٹیز دیتے ہیں. تو یہ ایک نارمل پروسیجر ہے. پھر بھی اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتے, آپ لوگ یہ پوچھیں گے کہ بھئی سر ہم کون سے ویب سائٹ پہ, کون سے طریقے سے ہم لوگ لگزمبرگ کا ورک پرمٹ لے سکیں گے, یا کس طرح اپلائی کریں گے. تو اتنا بھی اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی ہے تو پھر آپ لوگ کمنٹس کریں اور مجھے بتائیں, یا پھر ہمارے فیس بک پیج پہ فارب کنسلٹنسی کے نام پہ وہاں پہ جا کے اپنے کمنٹس اور اپنے سوالات وہاں پہ ریز کریں. تو اس کے بیس پہ میں آپ لوگوں کے لیے مزید ویڈیوز بھی بناؤں گا, اور اگر ویڈیوز نہیں بھی ہو سکتے تو پھر میں 1 to 1 آپ لوگوں کے رپلائی بھی کروں گا کمنٹس پہ, اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپنا نمبر بھی دے دوں گا, اور کال پہ بھی آپ لوگوں سے رابطہ کروں گا. تو ناظرین, اگر ویڈیو پسند آ گیا تو چینل کو سبسکرائب کریں. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک آپ لوگ اپنا خیال کریں. تھینک یو سو مچ.